हेलो दोस्तों, सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे और बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज का वीडियो है, उसका टाइटल है अल्लाह फरमाता है जब कोई बंदा दुआ में मुझको पुकारता है। तो वीडियो का टाइटल ये है। तो चलते हैं, देखते हैं कि वीडियो के अंदर क्या है। और दुआ, देखिए दुआ एक बहुत इंसान की ज़िंदगी को बदलने का जो ज़रिया है वो दुआ है। तो चलते हैं, इस वीडियो को देखते हैं। इस वीडियो के अंदर क्या क्या चीज़ होता है और क्या चीज़ हमें समझ में आती है और क्या हम अपनी ज़िंदगी के अंदर उस बात को डाल सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। अल्लाह सुनता है, सबकी सुनता है, वो जी तुम्हारी सर। भी आवाज़ सुनता है। जब तुम अल्लाह उसको गफूरुर पुकारते रहीम हो है, हर किसी वो का देता है सुनता है। जवाब, हर बार देता है। जी जब तुम देखते हो आसमान को अपनी आंसू भरी आंखों से, तो वो भी देख रहा होता है तुम्हें। तो सब्र कर लो उन चीज़ों पर जो तुम्हें तकलीफ़ दे रही हैं। यकीनन इस तकलीफ़ से तुम्हारी आंखें भी नम होंगी, लेकिन यकीन जानो मेरा अल्लाह उन्हीं चीज़ों को तुम्हारा सुकून का ज़रिया बना देगा। जी हाँ। मुमकिन है इस तरफ के बाद तुम्हारा मुकद्दर खुदा हो। बताओ फिर, है कोई जो उसे पाकर भी खाली हाथ रहा हो। जब उदास हुआ करो तो अल्लाह से बातें कर लिया करो। जी बेशक वही है जो दिलों से उदासी को ख़त्म करने की ताकत रखता है। सुना नहीं कि मोजज़े सिर्फ उनके लिए होते हैं जिनके ईमान मजबूत होते हैं, जी वो जो सही हर बात। आजमाइश के बावजूद अल्लाह पर तवक्कुल करना नहीं छोड़ते। वक्त कभी एक सा नहीं रहता। जो हाँ, आज वक्त बदलता तुम है। खो चुके हो वो चीज़ बेहतरीन होकर खुद तुम्हारे पास लौट आएगी, जी और मोजज़े तुम्हारे दरवाजे पर ऐसे आएंगे जैसे कोई तकलीफ़ कभी तुम्हारे पास आई ही ना हो। बेशक वो नवाजने वाला है, मेहरबान है, हमें करम 70 करने माहों वाला, से ज़्यादा चाहने वाला है। चाहने वाला है। जी इसलिए जब उदास हुआ करो तो अल्लाह से बातें कर लिया करो। अल्लाह से। बेशक वही है जो दिलों से उदासी को ख़त्म करने की ताकत रखता है। आजमाइश के लिए चुने जाने वालों की दुआओं को भी अल्लाह ने कबूलियत के लिए चुन रखा होता है। अल्लाह अगर तुम्हारी फरियाद को तुम्हारी ज़ुबान तक ला सकता है तो उस फरियाद को तुम्हारा मुकद्दर भी बना सकता है। अल्लाह तुम्हें जल्द ही उस तरफ से आज़ाद कर देगा जिसकी तकलीफ़ तुम्हें कहीं चैन नहीं लेने देती। अगर अल्लाह ने तुम्हारी इस हथेली को खाली ही रखना होता तो वो तुम्हें कभी भी इन हाथों को जोड़कर दुआ मांगना ना सिखाता। बस यकीन रखो अल्लाह पे, वो तुम्हें वैरान कुएं से निकाल के सारी सल्तनत का बादशाह बना सकता है। जी बताओ फिर, है कोई जो उसके अलावा तेरी अल्लाह सुनता है? चाहे तो इंसान को बस अमीर फिर से गरीब यकीन बना रखो सकता अल्लाह है। पे, अल्लाह चाहे वो तो तुम्हें गरीब से वैरान कुएं से निकाल इंसान के को सारी अमीर बना सल्तनत का सकता है। बादशाह बना सकता है। याद रखो, दुआ समंदर को 2 हिस्सों में बांट सकती है। जी दुआ नामुमकिन को तुम्हारे लिए मुमकिन कर सकता है। मुमकिन बना सकती है। जी जी दुआ चांद को 2 टुकड़ों में तकसीम कर सकती है। दुआ जो छिन गया है उसे फिर से वापस ला सकती है। दुआ के दुआ अंदर इतनी गिरते हुए ताकत है। को थाम लेती है। दुआ बिखरते हुए को संभाल लेती है। जब अल्लाह कुन कहता है तो दुनिया की सारी ताकतें फायकून करने के लिए मुतहरिक हो जाती हैं। अल्लाह फरमाता है कि जब कोई दुआ करने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ। यकीन रखो वो ज़रूर कुन कहेगा। दुआ मांग कर भी डरते रहोगे तो लगेगा कि कबूल होने पे यकीन ही नहीं है। तवक्कुल करो और फिर देखो कि अल्लाह तुम्हें वहाँ से अता करेगा जहाँ से तुम्हें अता के ज़रिए नज़र नहीं आते। अल्लाह इंतज़ार के बाद नवाजता है, जी जैसे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। और दुआ तो उस चीज़ को भी तुम तक खींच लाती है जो तुम्हारे नसीब का हिस्सा नहीं होती। सही अगर बात। आगाज़ में आजमाइश है तो अंजाम में उसका खूबसूरत सिला है। वो तो पल में नसीबों को बदल सकता है और लम्हों में दिलों को मोड़ सकता है। सब्र, दुआ और तवक्कुल, बेशक एड़ियाँ रगड़ कर ही जमजम मिलता है। सब्र करो, देखना अल्लाह उसका फल अपनी मिलेगा। मदद वहाँ से भेजेगा जहाँ से तुम हिम्मत हार कर लौट आए थे। सही बात ये है। तो अल्लाह का वादा है कि अंजाम आगाज़ से कहीं ज़्यादा बेहतर है।
صبر کرنے کا صلہ اللہ تمہیں معجزوں کی صورت میں دیتا ہے۔ جی وہ تو پل میں نصیبوں کو بدل سکتا ہے اور لمحوں میں دلوں کو موڑ سکتا ہے۔ معجزوں کی راہ تو اللہ آخری سانس تک کھلی رکھتا ہے۔ صبر، دعا اور توکل، بے شک ایڑیاں رگڑ رگڑ کے ہی زمزم ملتا ہے۔ صبر کرو، دیکھنا اللہ اپنی مدد وہاں سے بھیجے گا جہاں سے تم سوچ ہمت بھی نہیں ہار کر سکتے۔ صحیح لوٹ بات ہے، آئے ہمت ہار جاؤ، تھے، جہاں سے تم ٹوٹ کر آ گئے تھے، جہاں سے تمہارا دل ٹوٹ گیا تھا، جہاں سے تم نا امید ہو چکے تھے، جہاں پہ تم مایوس ہو چکے تھے۔ یہ تو اللہ کا وعدہ ہے کہ انجام آغاز سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ صبر کرنے کا صلہ اللہ تمہیں معجزوں کی صورت میں دیتا ہے۔ اگر آغاز میں آزمائش ہے تو انجام میں اس کا خوبصورت صلہ ہے۔ وہ تو پل میں نصیبوں کو بدل سکتا ہے اور لمحوں میں دلوں کو موڑ سکتا ہے۔ معجزوں کی راہ تو اللہ آخری سانس تک کھلی رکھتا ہے، اور جو تم سے دور کیا گیا ہے آزمائش کے بعد اللہ اسے بہتر بنا کر تمہیں واپس عطا کر دے گا۔ تمہارے دل میں خیال بعد میں آتا ہے اور اللہ تک پہلے پہنچ جاتا ہے۔ اللہ اگر تمہاری پکار سننا چاہتا ہے تو تم بھی اسے پکارتے رہو، پھر اللہ تمہیں وہ بھی دے گا جس کے لیے تم اسے پکار رہے ہو۔ اللہ دیری انہی کے لیے کرتا ہے جن کا مانگنا اسے بے حد پسند آ جاتا ہے۔ جو امیدیں اللہ سے وابستہ کر لیتے ہیں وہ پھر ان کے دلوں کو کبھی مایوس نہیں ہونے دیتا۔ اللہ تک پہنچنے کا سفر وہی سے شروع ہوتا ہے جہاں تم سوچتے ہو کہ اب سبھی راستے بند ہو چکے ہیں۔ جب دنیا تمہیں تھکا کر سجدے میں گرا دیتی ہے تب اللہ تمہیں سنبھال لیتا ہے۔ کبھی سوچا دنیا ہے کی فطرت کہ ہے کہ انسان کو اتنی دنیا ہمت مصیبت میں اور بے دیکھنا خوفی پسند کرتا کہاں ہے، سے آتی یہ ہے؟ نہیں جانتا جب ہے تم اللہ کسی کے کو فیصلوں پر تکلیف دینا کتنا یقین بڑا رکھتے گناہ ہو ہے۔ تو وہ تمہیں ان فیصلوں پر راضی ہونے کے لیے بے حد صبر دے دیتا ہے۔ تمہارے دل میں خیال بعد میں آتا ہے اور اللہ تک پہلے پہنچ جاتا ہے، اور پھر سے اسی دنیا کے روبرو لا کر کھڑا کر دیتا ہے۔ اللہ تمہاری ہتھیلی کو تب تک خالی نہیں ہونے دیتا جب تک وہ اسے کسی اور بہتر چیز سے بھر نہیں دیتا۔ ممکن ہے جو مقدر سے نہیں ملا اس کا ملنا تمہاری دعاؤں سے لکھا ہو۔ ممکن ہے جو تم مانگ رہے ہو اس آزمائش کے بعد وہی تمہارا صلہ ہو، اور جس کی رضا پہ اللہ راضی ہو جائے اسے نہ تو تم ٹال سکتے ہو اور نہ ہی میں۔ ممکن ہے اللہ نے تمہارے لیے یہ سارا جہاں سنبھال رکھا ہو، تو پھر تم امید مت ہارنا، حوصلہ نہ ٹوٹنے دینا۔ جس نے اللہ کی رضا پہ آمین کہا اللہ پھر اس کی رضا میں راضی ہو گیا۔ اللہ جلد ہی کن فرمائے گا اور تم دیکھو گے ان زخموں کا بھرنا بھی جن کی شفاعت تمہاری نظر میں ممکن ہی نہیں تھی۔ آغاز میں اللہ کچھ چیزیں مشکل ضرور بناتا ہے مگر اختتام وہ ہمیشہ ویسا ہی کرتا ہے جیسا تم چاہتے ہو۔ تو ویڈیو ختم ہو گیا، اور ویڈیو کے اندر جو باتیں بتائی نا، یہ ان کی ویڈیو مجھے بہت پسند ہے۔ ان کی ویڈیو کو میں اکثر سنا کرتا ہوں، دیکھا کرتا ہوں، کیونکہ یہ جو باتیں بتاتے ہیں نا مجھے بہت پسند ہے۔ کہ انسان جب ہار جاتا ہے، جب انسان ہار کر کے بیٹھ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ وہیں سے ان کا راستہ نکالنا شروع کر دیتا ہے۔ تو انسان کو کبھی ہارنا نہیں چاہیے، دعا کرو۔ دعا کے اندر جیسے کہا گیا کہ دو سمندروں کی دعا کے اندر اتنی طاقت ہے کہ دو سمندر کو ملا دیتا ہے، پیچھے جا چکی چیز کو دعا واپس کروا دے۔ دعا کے اندر بہت طاقت ہے۔ تو جب آپ مصیبت میں ہو تو اللہ کو پکارو، اللہ سے مانگو اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو، یقیناً اللہ آپ کی دعا کو قبول کر لے گا اور اس چیز کو عطا کر دے گا۔ ہاں لیٹ کرے گا لیکن ضرور دے گا۔ تو ویڈیو بہت پسند آیا اور بہت اچھا لگا۔ تو اگر آپ لوگوں کو بھی ویڈیو اچھا لگا ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور پلیز چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے خدا حافظ۔